अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपकी खिदमत में हाजिर है मुदस्सिर हुसैन और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल मुदस्सिर हुसैन। नाजरीन, आज एक ऐसे घर में मौजूद हूँ, मेरे सामने एक बहन भी मौजूद है। नाजरीन, आइए इनसे पूछते हैं इनकी क्या हकीकत है, इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरी बहन कैसी हो? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ। मेरी बहन, आपने मुझे फ़ोन करके बुलाया कि भाई आएँ, हमारे कुछ मामलात हैं, हम आपको आगाह करना चाहते हैं। मेरे भाई, इसलिए मैंने फ़ोन किया है कि मेरे भाई, मेरे हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, क्योंकि 7 साल हो गए हैं मेरे शौहर को की डेथ हुई। ठीक है, 5 बच्चे हैं, 5 बच्चों को का ख़र्चा और उनकी पढ़ाई का ख़र्चा तो बड़ी मुश्किल से मैं उठा रही हूँ। ठीक है, कोई किसी की सपोर्ट नहीं है और मकान ही मेरा अपना नहीं है, मकान भी किराए का है। ठीक है, तो मेरे भाई, इसलिए मैंने आपसे राब्ता किया है कि आप मेरी कोई सपोर्ट करें। ठीक है, तो और मैं अपने बच्चों को मज़ीद तालीम दिलाना चाहती हूँ और मेरे बच्चों को तालीम मिल जाए। नाजरीन, बहन की ज़बानी आपने बहन की हकीकत सुनी। माशाल्लाह, आपकी कितनी बेटियाँ हैं? मेरी 2 बेटियाँ हैं और मेरे 3 बेटे हैं। तो बच्चे क्या करते हैं? बच्चे कुछ भी नहीं करते, बच्चे पढ़ते हैं, तो मैं मज़ीद पढ़ाना चाहती हूँ, लेकिन मेरे पास कोई ऐसा वसैल नहीं जिस वसैल से मैं अपने बच्चों को पढ़ा सकूँ और मैं उनका खाना-पीना और मैं ये काम भी कर सकूँ। तो मुश्किल से हूँ, बहुत ज़्यादा मुश्किल से हूँ। तो आप ऐसा करें, आप मेरी कुछ ना कुछ मदद करें कि मैं इन बच्चों का मुस्तकबिल अच्छा बना सकूँ। नाजरीन, आपने बहन की ज़बानी बहन की हकीकत सुनी और बच्ची से सुनते हैं ये क्या कहना चाहती है। अस्सलाम वालेकुम बेटे। वालेकुम सलाम। बेटे, कैसे हो आप? ठीक हूँ। बेटे, कौन सी क्लास में आप पढ़ती हो? 9 क्लास में। 9 क्लास में। तो बेटे, आप आगे तालीम करना चाहती हैं, लेकिन आपकी मामा के हालात और मामला काफ़ी संगीन है, तो आपका क्या कहना है हमारे नाजरीन को? मेरी मम्मा का तो यही कहना है कि तुम 9 करके छोड़ दो। तो मैं पढ़ना चाहती हूँ, मम्मा कह रही, मगर मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं, मेरे हालात भी ठीक नहीं रहते, तो आप लोग इतने जने हो, कैसे तुम लोग का गुजारा करें। अच्छा मेरी बहन, अगर कोई अच्छा इंसान इस वीडियो को देखता है, वो आपके बच्चों की तालीम तरबियत, अगर वो कहता है कि आप हमारी बहन हैं, इनकी तालीम तरबियत आप जारी रखें, तो उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? उनकी मेहरबानी है, अगर यतीम बच्चों का सहारा बनना चाहता है तो उनकी बहुत-बहुत मेहरबानी है, बहुत-बहुत शुक्रिया उनका। जो भी है, हमारा भाई अगर अच्छा हो, ठीक है, तो उनका शुक्रिया है और उनकी मेहरबानी। अच्छा बहन, अगर कोई अच्छा इंसान, मिसाल तौर पे आपकी बड़ी बेटी भी है, वो कैमरे के आगे नहीं आना चाहती थी, ज़ाहिर सी बात है, बच्चों का दिल नहीं करता कैमरे के आगे आना। काफ़ी मामलात होते हैं नाजरीन, कि एक फ़ैमिली को कितनी मजबूर हो के कैमरे के आगे आना पड़ता है। ये बहुत मुश्किल होता है, ये उनसे पूछें जो कैमरे के आगे आते हैं। बहुत मुश्किल होता है उन लोगों का कैमरे के आगे आना। तो वो बड़ी बच्ची कह रही थी कि मैं कैमरे के आगे नहीं आना चाहती। तो क्या मेरी बहन, अगर कोई अच्छा इंसान मिसाल तौर पे आपके साथ रियल में रिश्ता करना चाहता है, तो क्या आप उनके साथ मतलब ये वेरीफ़ाई करके उनके साथ रिश्ता करने के लिए तैयार हैं? जी, करेंगे। अगर कोई अच्छा हो तो करेंगे, अगर अच्छा नहीं होगा तो फिर नहीं। अच्छा नाज़रीन, माशाल्लाह ये पढ़ी लिखी फ़ैमिली है माशाल्लाह। इस बहन को मैं तो सलाम करना चाहता हूँ। ऐसी बहनों को सलाम करना चाहिए नाज़रीन, जिन्होंने गैरतमंद को तरजीह दी, इज़्ज़त आबरू के साथ अपनी बेटियों को तालीम भी दिलाई। अब ये ज़ाहिर-सी बात है, इनके मामलात घर रेंट पे है नाज़रीन, बड़ा मुश्किल से ये निज़ाम चल रहा है। तो किस तरह बच्चों के तालीमी मामलात को भी चला रही हैं, घर का सिस्टम। तो अब आप थक हार गई हैं। थक हार गई हूँ, महँगाई का दौर है, महँगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, इसलिए बहुत ज़्यादा है थक हार गई हूँ, क्योंकि उतनी मेरी पे नहीं है जितने मसले मसाइल हैं, तो इसलिए बहुत ज़्यादा परेशान हो गई हूँ कि आटा है तो इतना महँगा है और घी है तो वो भी महँगा है, जो चीज़ खाने वाली है, ज़रूरत वाली है, वो तो बहुत महँगी है। तो मैं कैसे इन बच्चों को खिला सकती हूँ? कैसे मैं इन बच्चों का
اتنی ذمہ داری ہے، بہت زیادہ ذمہ داری ہے، مکان کا کرایہ بھی دینا ہوتا ہے اور بل بجلی کا، پانی کا، گیس کا، اور بچوں کا بھی کھانا، اور بچوں نے بیمار بھی ہونا ہے، سب مسئلے مسائل ہوتے ہیں۔ یہ تو نہیں ہے کہ بس کھانا کھانا ہی ہے اور مسئلے مسائل نہیں ہیں، بہت زیادہ مسئلے مسائل ہوتے ہیں۔ وہی جانتا ہے جو کرتا ہے، دوسرے کو کوئی پتہ نہیں ہے۔ تو اس لیے میں نے بھائی مدثر آپ سے رابطہ کیا ہے کہ آپ میری کوئی ہیلپ کریں، اور بڑی مہربانی ہوگی اور شکریہ ہوگا، اور ہم دعائیں دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ کو بڑی مہربانی ہوگی آپ کی، بہت بہت مہربانی اور شکریہ۔ ناظرین، آف کیمرہ میں نے بہن کی ساری حقیقت اور ساری ہسٹری سنی ہے ناظرین۔ ہاں، کوئی اچھے انسان ان کے ساتھ ہیلپ کرے تو الحمدللہ ماشاءاللہ خوبصورت نوجوان بیٹیاں ان کی عقل مند ہوگا تو وہ ان کے لیے ان کے ساتھ رشتہ بھی کر سکتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، جو لوگ بے فضول کالیں کرتے ہیں تو مجبوراً اب کیا آپ اپنا نمبر دینا چاہیں گے؟ نہیں، بے فضول جو کال کرتے ہیں، ہم نہ ہی بے فضول سے بات کرتے ہیں، نہ ہی آپ ان کو نمبر اپنا دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اگر بے فضول سے بات کرنی ہوتی تو اتنا مشکل وقت گزار کے پھر بے فضول سے بات کرنی ہے تو کوئی فائدہ نہیں، ٹھیک ہے؟ اتنی مشکل سے نکلے ہیں اور نکل جائیں گے الحمدللہ۔ ایز اکاؤنٹ نمبر یا کوئی اپنا نمبر بتائیں تاکہ میرے ناظرین آپ کی ہیلپ کر سکے۔ میرا بھائی، میرا کوئی اکاؤنٹ نمبر نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ وہ آپ کے ساتھ ہی رابطہ کریں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ میرا اکاؤنٹ نمبر کوئی ہے ہی نہیں، میں کیسے کہہ سکتی ہوں کہ میرا اکاؤنٹ نمبر ہے، ٹھیک ہے؟ تو جو بھی ہے وہ مدثر بھائی آپ ہی کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کریں۔ ناظرین، بہن کی زبانی آپ نے بہن کی حقیقت سنی۔ الحمدللہ میرا مقصد یہ ہے کہ میں لوگوں کو صحیح اور ریئل میسج پہنچاؤں۔ میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ فیک سٹوری بنا کے لوگوں کو دکھاؤں، ایک ہماری حقیقت سٹوری ہے ناظرین۔ جو لوگ ان کے ساتھ ہیلپ کرنا چاہتے ہیں یا ان کے ساتھ تعاون کرنا چاہتے ہیں ناظرین، وہ میرے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ جو رشتے کے لیے، یہ غریب فیملی جو رشتہ کرنا چاہتا ہے وہ اپنا رشتے کے لیے اپنی فیملی کو میرے ساتھ رابطہ کروائے، پھر میں انشاءاللہ ان لوگوں کے ساتھ رابطہ بھی کروا دوں گا ناظرین۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہو بھائی؟ ٹھیک۔ کیا نام ہے آپ کا؟ علی حسن۔ علی حسن، کیا کرتے ہو؟ کچھ نہیں۔ گھر میں ویسے پھرتے ہو؟ نہیں، سپارہ بھی پڑھنے جاتا ہوں، نماز بھی پڑھنے جاتا ہوں۔ ماشاءاللہ۔ تو آپ کو والد کی یاد آتی ہے؟ ہاں جی، آتی ہے، کتنی یاد آتی ہے؟ بہت زیادہ۔ ناظرین، بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ایسی بہنوں کو کیمرے کے آگے کیوں آنا پڑا، مجبوراً آنا پڑا۔ کچھ وقت تھا تو جب ان کا میاں زندہ تھا تو اس گھر میں بہار تھی، رونق تھی۔ ناظرین، کیمرے کے آگے یہ بہن فرسٹ ٹائم اور پہلی مرتبہ آئی ہے۔ انہیں شوق نہیں ہوتا کیمرے کے آگے آنا اور آ کے اپنا تکلیف کو ظاہر کرنا، اپنی پریشانیوں کو ظاہر کرنا۔ یار خدا را ایسی بہنوں کے ساتھ تعاون کیا کریں تاکہ اللہ کی ذات تم پر خوش ہو۔ لیلہ فی اللہ میں ایک چیز ضرور آپ لوگوں کو بتاؤں کہ میں یہ کبھی بھی زندگی میں، یہ حقیقت بات ہے، لوگ یوٹیوب پہ پیسوں کے لیے ویڈیو بناتے ہیں، لیکن اللہ اور اس کا رسول جانتا ہے، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے کہ میں جب بھی یہ ویڈیو بناتا ہوں مجھے ایک دل میں تکلیف سی ہوتی ہے ناظرین۔ وہ تکلیف یہ ہوتی ہے کہ اگر اللہ مجھے اتنا دے تو میں ان بہنوں کا انٹرویو لینے سے پہلے ہی ان کے لوگوں کے ساتھ تعاون کروں اور ان کی ویڈیو بھی نہ بناؤں۔ لیکن ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کچھ ایسے مسلمان جن کو اللہ نے عزت دی ہے، دولت بھی دی ہے، وہ ایسی بہنوں پہ خرچ کریں۔ یار یہ بیوہ بہن ہے، اس کے ساتھ تعاون کریں تاکہ یہ اپنی تعلیم بچوں کی اجاگر کر سکیں، اور انہوں نے ایک بیٹی کا رشتہ بھی کرنا جو ان کی بڑی بیٹی ہے۔ جو رشتے کے لیے ہمارے سے رابطہ کریں وہ بھی کر سکتے ہیں، جو ان کے ساتھ ہیلپ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں۔ اسی ویڈیو کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔